मतलब कंघी, जिससे बाल की कंघी की जा सकती। तीसरा है कृपान, मतलब खंजर। चौथा है कड़ा, ब्रेसलेट। और पांचवा है कच्चा, लॉन्ग अंडरग्राउंड। हर सिख को ये 5 के अपने साथ रखना चाहिए हमेशा। और अगर आप कोई सिख से पूछेंगे कि उसके मजहब में खुदा का तसव्वुर क्या है, तो सबसे अच्छा जवाब कोई भी सिख आपको दे सकेगा वो है, आपको कहेगा जापू जी के बारे में। जापू जी वो गुरु ग्रंथ साहिब पहली किताब का सबसे पहला अध्याय, सबसे पहला श्लोक है। गुरु ग्रंथ साहिब आदि ग्रंथ, पहला वॉल्यूम, पहली किताब, पहला अध्याय, पहला श्लोक को कहते हैं जापू जी। इसमें लिखा है कि खुदा एक है, गॉड इज वन, ही इज कॉल्ड एज द ट्रू, द क्रिएटर, फ्री फ्रॉम फियर एंड हेट्रेड, इमॉर्टल, नॉट बिगॉटन, ही इज कंपैशनेट, ग्रेट एंड सेल्फ सब्सिस्टिंग। इसके मानी है कि खुदा एक है, वो हक है, वो खालिक है, वो जरा भी नहीं डरता और कुछ कोई भी चीज की जरूरत नहीं उसे। वो ना ही पैदा हुआ ना ही मरेगा, वो अमर है, वो सबसे ऊंचा है और सबसे दयालु है। ये गुरु ग्रंथ साहिब की पहली किताब, पहला अध्याय, पहला श्लोक जापू जी में लिखा हुआ है। और सिख मजहब में वो मानते हैं कि खुदा एक ही है और उसे कहते हैं मैनिफेस्ट फॉर्म में ओमकारा और अनमैनिफेस्ट फॉर्म में एक ओमकारा। और इस खुदा, इस एक ओमकारा की कई सिफत है आदि ग्रंथ में, गुरु ग्रंथ साहिब में। मिसाल के तौर पे खुदा को कहा गया है करतार, जिसके मानी है खालिक, अकल, जिसके मानी है अमर, उसे कहा गया है सत्यनामा, द होली नेम, पाक नाम। खुदा को कहा गया है परवरदिगार, उसे कहा गया है रहीम, रहमत वाला, करीम, करम वाला, उसे कहा गया है वाहे गुरु, वन ट्रू गॉड, एक ही खुदा। और सिख मजहब में वो बुद्ध परिस्थिति को बिल्कुल नहीं मानते और अवतारवादा को भी नहीं मानते कि भगवान या खुदा ने अवतार लिया। वो बुद्ध परिस्थिति के खिलाफ है, वो सिर्फ एक खुदा में मानते हैं। और गुरु नानक साहिब वो संत कबीर से काफी मुतासिर थे, इसीलिए जब आप गुरु ग्रंथ पढ़ेंगे उसके अंदर कई दोहे हैं कबीर के। और मुझे याद है कि स्कूल के अंदर एक दोहा हम पढ़ते थे कबीर का, जिसमें लिखा है दुख में सुमन न सब करे, सुख में करे न कोई, जो सुख में सुमन न करे तो दुख काय हो। दुख में सब लोग खुदा को याद करते हैं, सुख में खुदा को कोई भी नहीं याद करता। जो शख्स, जो इंसान खुदा को दुख में याद करेगा तो सुख क्यों, जो खुदा को सुख में याद करेगा तो उसको दुख क्यों होगा। तो जब हम सिख मजहब के किताबों को पढ़ते हैं तो हमें पता लगता है सिख मजहब में खुदा का सही तसव्वुर। अब हम समझेंगे पारसीइज्म, पारसी मजहब में खुदा का तसव्वुर क्या है। पारसी मजहब को कहते हैं ज़ोरास्ट्रियनिज्म या पारसीइज्म, उसे नेगिलिज्म भी कहते हैं या रिलीजन ऑफ फायर वर्शिपर्स, वो मजहब जो आग की पूजा करता है। पारसी मजहब के बानी हैं ज़ोरास्टर। ये मजहब कोई अहम मजहब नहीं है आलम का, लेकिन ये एक पुराना मजहब है। तकरीबन 2500 साल पर्शिया में वजूद में आया। यह एक पुराना मजहब है
اور اس مذہب میں خدا کو کہتے ہیں اہورا مزدا. اہورا مانے خدا، مزدا مانے وائز، حکیم، وہ خدا جو حاکم ہے، اہورا مزدا. اور پارسیزم کے مذہبی کتاب کا نام ہے دساتیر یا اوستا. دساتیر میں خدا کے بارے میں کئی صفت ہے، اور خدا کے بارے میں لکھا ہوا دساتیر میں کہ خدا ایک ہے. اس میں لکھا ہوا ہے خدا کی نہ شروعات ہے نہ انت ہے. اس خدا کا نہ کوئی والد ہے نہ کوئی والدہ ہے، نہ کوئی بیوی ہے نہ کوئی بیٹا ہے. اس خدا کے جیسا کوئی بھی نہیں ہے. اس خدا کا کوئی پرتیما نہیں ہے، کوئی آکار نہیں ہے. وہ خدا سب سے بڑا ہے. وہ خدا خود انسانوں سے زیادہ انسانوں کے قریب ہے. اور جب ہم پارسی مذہب کے کتاب کا مطالعہ کرتے ہیں، ان کی مذہب کی کتاب میں کئی صفت اللہ کی دی ہے. مثال کے طور پہ اگر ہم پڑھیں گے یاسنا ادھیائے نمبر 31 شلوکا نمبر 7 اور 11 میں لکھا ہے اس بھگوان کو کہا گیا ہے ایز کریٹر، خالق. اور یہ صفت خالق اور کئی جگہ لکھی ہے یاسنا میں، ادھیائے نمبر 44 شلوکا نمبر 7، یاسنا ادھیائے نمبر 50 شلوکا نمبر 11 اور یاسنا ادھیائے نمبر 51 شلوکا نمبر 7 میں کہا گیا ہے کہ وہ خدا خالق ہے. خدا کو یاسنا میں کہا گیا ہے کہ وہ گریٹ ہے، بڑا ہے، اکبر ہے. یاسنا ادھیائے نمبر 33 شلوکا نمبر 11 اور یاسنا ادھیائے نمبر 45 شلوکا نمبر 5. پارسی مذہب کی کتاب میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ وہ بینیفیشنٹ ہے، رحمت رحیم ہے، رحمت والا ہے. یاسنا ادھیائے نمبر 33 شلوکا نمبر 11 اور یاسنا ادھیائے نمبر 48 شلوکا نمبر 3. یاسنا میں یہ بھی لکھا ہے کہ وہ باؤنٹیفل ہے، کریم ہے. یاسنا ادھیائے نمبر 43 43 شلوکا نمبر 4 5 7 9 11 اور 15. آگے لکھا ہوا ہے کہ وہ کریم ہے. یاسنا ادھیائے نمبر 44 شلوکا نمبر 2 میں، یاسنا ادھیائے نمبر 45 شلوکا نمبر 6، یاسنا ادھیائے نمبر 46 شلوکا نمبر 9 اور یاسنا ادھیائے نمبر 48 شلوکا نمبر 3. کئی جگہ پہ خدا کا صفت، خدا کی صفت بیان کی گئی. جب ہم پارسی مذہب کی کتابوں کا مطالعہ کرتے ہیں ہمیں سمجھ میں آتا ہے خدا کا صحیح تصور پارسی مذہب میں. اب ہم سمجھیں گے خدا کا تصور سیمیٹک ریلیجن میں. سب سے پہلے ہے یہود مذہب. یہود مذہب میں خدا کا تصور کیا ہے؟ ان کی مذہبی کتاب ہے توراہ، تلمود، پینٹیٹوچ، 5 کتاب جسے کہتے ہیں، پہلے 5 کتاب بائبل کے، اولڈ ٹیسٹمنٹ کے. جب ہم ان کی مذہب کی کتاب کو پڑھتے ہیں ہمیں پتا لگتا ہے خدا کا تصور یہودیت میں کیا ہے، یہود مذہب میں کیا ہے.